पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर का नारा पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद हर पाकिस्तानी का विर्द बन गया। पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद के नारे पर मबनी मिली नगमे हर पाकिस्तानी के दिल की तर्जुमानी करता है। मिली नगमे के दिल मोह लेने वाले सुर पर हर पाकिस्तानी की आवाज़। नगमे में दुश्मन की बर्बादी और पाकिस्तान के हर फर्द को मसले फौलाद करार दिया गया। भारतीय सुरमाओं की लूप के चने चबाने के लिए हमेशा तर्ज गयूर कौम मुत्तहिद। भारत की हर ईंट का जवाब पत्थर से देने के लिए कौम पुरअज़्म है। पूरी कौम गजा के मजलूम फलस्तीनियों के शाना बशाना। अहले गजा और मजलूम फलस्तीनियों से इजहार यकजहती। लाहौर समेत मुल्क भर में शटर डाउन हड़ताल। तमाम बड़ी और छोटी मार्केटें बंद। बदामी बाग, ऑटो पार्ट्स मार्केट, उर्दू बाजार, शाहलम, अनारकली, हफीज सेंटर बंद। बर्ड रोड, हॉल रोड, अकबरी मंडी, मरकजी गला मंडी और दीगर मार्केटों में भी हड़ताल। आज पूरे मुल्क में एक ज़बरदस्त हड़ताल की जा रही है और हड़ताल की कॉल इसराइल जो मज़ालिम कर रहा है गज़ा पर, फ़लस्तीन पर, उसके हवाले से और फिर उसके बाद जो सूरत हाल इस वक्त पैदा हुई है कि भारत ने अमलन एक तरह से जंग का ऐलान किया है, पानियों को रोक कर और सिंध तास मुआहदे को मुअत्तल करके। इस बात की शदीद ज़रूरत है कि पूरी कौम मुत्तहिद होकर इन जारियतों का जवाब दे। गज़ा का मामला हमारे ईमान का मामला है। वो बैतुल मक़दस की आज़ादी की जंग है जो फ़लस्तीनी लड़ रहे हैं और अपने खून से पूरी उम्मत की तरफ से जिहाद कर रहे हैं। अमीर जमात इस्लामी पाकिस्तान हाफिज नईमुर रहमान का कहना है कि पाकिस्तानी कौम फ़लस्तीनियों की नस्लकुशी बर्दाश्त नहीं कर सकती। गजा में इसराइली बर्बरियत किसी सूरत कबूल नहीं। मुल्क गिर शटर डाउन मुसलमान हुक्मरानों के लिए पैगाम है कि वो बेहमैती तर्क कर दें। शटर डाउन हड़ताल अमरीका, इसराइल और भारत के शैतानी अक्ट के खिलाफ है। हाफिज नईमुर रहमान साहब अमीर जमात इस्लामी पाकिस्तान ने पूरे मुल्क में शटर डाउन हड़ताल की कॉल दी थी। ताजर नुमाइंदों का हम शुक्रिया अदा करते हैं कि उन्होंने इस कॉल पर लब्बैक कहा और आज पाकिस्तान भर की तरह लाहौर की बड़ी मार्केटें जिसमें उर्दू बाज़ार, अनारकली, हॉल रोड, माल रोड, बदामी बाग। हड़ताल फ़लस्तीन के निहत्ते मुसलमानों के साथ इजहार यकजहती के लिए की गई। इसराइल ने अमरीका की सरपरस्ती में फ़लस्तीन के निहत्ते मुसलमानों पर जुल्म की इंतहा कर दी। जमात इस्लामी लाहौर के अमीर ज़ियाउद्दीन अंसारी की मीडिया से गुफ्तगू। कहा, ताजरों के शुक्रगुजार हैं जिन्होंने हाफिज नईमुर रहमान की कॉल पर आज हड़ताल की। हड़ताल का मकसद उम्मत मुस्लिमा समेत पूरी दुनिया को फ़लस्तीन की सूरत हाल के बारे आगाह करना है। साहब, आप आवाज़ दें, इंशाअल्लाह अज़ीज़ पाकिस्तानी कौम आपके साथ, आपका हरा बलदस्ता होगा। आज पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी के ख़ात्मे के लिए, फ़िरका वारियत के ख़ात्मे के लिए जो एक आज़म के साथ आगे बढ़ा जा रहा है और अल्हम्दुलिल्लाह उसमें अल्लाह ने जो हमें कामयाबी दी है, कामरानी दी है, वो सारी दुनिया के सामने है। लाहौर के मुकामी होटल में फ़लस्तीन और गजा के आवाम से इजहार यकजहती के लिए कॉन्फ्रेंस चेयरमैन मरकजी रोयत हलाल कमेटी मौलाना अब्दुल खबीर आज़ाद बोले। इस प्रोग्राम का मकसद फ़लस्तीन और कश्मीर से इजहार यकजहती और मुल्क में कौमी यकजहती पैदा करना है। आज हमें मुत्तहिद होने की ज़रूरत है। हमारा दुश्मन छोटा प्रोपेगेंडा करके दुनिया भर में कर रहा है। का जो वाक़या है उसकी भी जिम्मेदारी एक दहशतगर्द ग्रुप ने कहते हैं कि शायद कबूल की और उसका पाकिस्तान से कोई लेना देना नहीं। बग़ैर तहकीकात के, बग़ैर किसी फॉलो अप के, बग़ैर किसी चीज़ के फ़ौरन से पहले जो है वो हुकूमत पाकिस्तान पर इसका इल्ज़ाम लगा देना, ये इट्सेल्फ इस बात की जो है वो गमाज़ी करता है कि ये एक प्री प्लान्ड मिशन था। और वैसे भी भारतीय फ़ौज को आदत है, ये कोई नया तो है नहीं।
पहलगाम वाक़े की जिम्मेदारी एक दहशतगर्द ग्रुप ने कबूल की। पाकिस्तान ने पहलगाम वाक़े की मजम्मत की। पहलगाम वाक़े के बाद भारत ने कश्मीरियों पर जुल्म बढ़ाया। भारतीय मीडिया चीज़ों को बढ़ा चढ़ा कर पेश कर रहा है। वज़ीर इत्तलात पंजाब असलम बुखारी की मीडिया से गुफ्तगू। बोली, जाफर एक्सप्रेस वाक़े में तमाम यरगमालों को चंद घंटों में बाजियाब कराया। वाक़े पर हुकूमत पाकिस्तान ने कोई जल्दी नहीं की। मुल्क की सलामती पर किसी किस्म का समझौता नहीं होगा। आपने देखा कि 2 दिन पहले जिस तरीके से इंडियन हुकूमत ने सिंध तास मुआहदे पे जो है को ख़त्म करने का ऐलान किया, उसके साथ अपने ओछे हथकंडों पे जो इंडियन हुकूमत उतर आई वो भी आपके सामने है। जो पिछले दिनों एक इंसिडेंट हुआ इंडिया में जिसकी ज़िम्मेवारी उन्होंने पाकिस्तान पे डाली कि शायद पाकिस्तान जिस मुलव्वस है, तो मैं समझता हूँ कि पहले गैर जामदारा तहकीक हो जानी चाहिए थी और उसके बाद अगर ये बात करते तो फिर बात बनती थी। पहलगाम हमले का बगैर किसी सबूत के इल्जाम पाकिस्तान पर लगाया गया। भारतीय हुकूमत सिंध तास मुआहदे से मुकर गई। कौम मुसल्लह अफवाज के शाना बशाना खड़ी है। भारत को मुंह तोड़ जवाब देने की सलाहियत रखते हैं। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम गुंडू की दाता दरबार हाजिरी के बाद मीडिया से गुफ्तगू। बोले, केपी में अमन अमान की सूरत हाल खराब है। CPEC मंसूबे के खिलाफ साजिशें हो रही हैं। भारत अफगानिस्तान के जरिए पाकिस्तान में दहशतगर्दी कर रहा है। पंजाब के BHU अस्पतालों के निजकारी के खिलाफ हेल्थ मुलाजमीन की हड़ताल जारी। ग्रैंड हेल्थ अलायंस के धरने का आज 20वां रोज। सुबह भर के सरकारी अस्पतालों की आउटडोर 7वें रोज भी बंद। OPDs बंद होने से 3 लाख से ज्यादा मरीज मुतासिर हो चुके हैं। सैकड़ों मरीजों के ऑपरेशन और प्रोसीजर भी मुतासिर हो रहे हैं। मरीज बगैर इलाज घरों को जाने पर मजबूर है। मुजाहिरीन का कहना था मुतालिबात की मंजूरी तक हड़ताल जारी रहेगी। सूबाई दारुल हुकूमत में गर्मी के ताबड़तोड़ हमले। गर्मी की शिद्दत में तेजी से इजाफा होने लगा। आज कम से कम दर्जा हरारत 22 डिग्री सेंटीग्रेड तक रिकॉर्ड। ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत 39 डिग्री तक जाने का इम्कान। हवा में नमी का तनासुब 22% तक जा पहुंचा। महकमा मौसमियात के मुताबिक 30 अप्रैल तक दर्जा हरारत में इजाफा रिकॉर्ड किया जाएगा। शहर में तेजी से बढ़ती गर्मी। PTM में पंजाब ने हीट वेव बारे अलर्ट जारी कर दिया। जिला इंतजामिया समेत तमाम मुतल्लिका महकमों को मुतवक्का हीट वेव और मौसमी सूरत हाल के पेश नज़र अलर्ट रहने की हिदायत। सूबे भर के कमिश्नर और डिप्टी कमिश्नर्स को भी मुरासला। आइंदा चंद दिनों में दर्जे हरारत में गैर मामूली इजाफा होने का खदशा है। इंतजामिया अवामी मकामात पर साफ पानी की फरहमी को यकीनी बनाए। फजा में बुलंद परवाज, जमीन पर तेज तरीन रफ्तार। पंजाब पहली सूबाई एयरलाइन एयर पंजाब और पहली बुलेट ट्रेन चलाने के लिए तैयार। वज़ीर आला मरीम नवाज ने एयर पंजाब प्रोजेक्ट की मंजूरी दे दी। लाहौर से रावलपिंडी बुलेट ट्रेन चलेगी। एयर पंजाब के लिए फौरी 4 एयरबस लीज पर लेने का फैसला। बुलेट ट्रेन के जरिए लाहौर से रावलपिंडी के सफर का दौरानिया तकरीबन 2.5 घंटे तक रह जाएगा। मजीद 6 रूट्स पर हाई स्पीड ट्रेन के लिए प्लान तलब। असाजा को भी इलेक्ट्रिक बाइक्स मिलेंगी। महकमा स्कूल एजुकेशन ने मंसूबे पर काम शुरू कर दिया। अगली माली साल में ई-बाइक स्कीम के लिए खसूसी बजट रखा जाएगा। असाजा को आसान इकसात पर ई-बाइक्स दी जाएंगी। महकमा स्कूल और महकमा ट्रांसपोर्ट में इश्तराक होगा। वज़ीर तालीम राना सिकंदर हयात का कहना था कि असाजा को ज़हनी सकून दे रहे हैं ताकि उनकी सारी तवज्जो तदरीस पर हो। वज़ीर आला पंजाब से MPA नौशेर खान अंजुम लंगड़ियाल की मुलाकात। रुकन सवाई असम्बली ने मुल्तान बिहाड़ी रोड प्रोजेक्ट के आगाज पर वज़ीर आला का शुक्रिया अदा किया। वज़ीर आला मरीम नवाज का कहना था मुस्लिम लीग नून ने हर दौर में आवाम के लिए बहुत से प्रोजेक्ट शुरू किए। मरीजों को मुफ्त अद्वियात की फरहमी का वादा हर सूरत पूरा किया जाएगा।
بارشی پانی کو محفوظ بنانے کے لیے زیر زمین واٹر ٹینکس کی تعمیر کا منصوبہ. پنجاب حکومت کا مانسون کی بارشوں سے قبل واٹر ٹینک کا کام مکمل کرنے کا فیصلہ. رواں برس مانسون میں واٹر ٹینکس میں بارشی پانی کو محفوظ کیا جائے گا. واٹر ٹینک تعمیر ہونے کے ساتھ ہی ملحقہ علاقوں میں سڑکیں تعمیر کی جائیں گی. واسا نے سڑکیں تعمیر کرنے کے لیے LDA کی خدمات حاصل کر لیں. واسا پازٹ باب کے طور پر LDA کو تعمیری کام کروائے گا. پنجاب بھر میں میونسپل کارپوریشن کے اختیارات محدود کرنے کا فیصلہ. واٹر سینیٹیشن اتھارٹی پنجاب کا دائرہ کار مزید اضلاع میں پھیلانے کی منظوری. واسا پنجاب نے مزید 10 شہروں میں واسا تشکیل دینے کی سمری محکمہ ہاؤسنگ کو ارسال کر دی. 10 واساز بنانے کے لیے 30 ارب 97 کروڑ کی بھی ڈیمانڈ کر دی گئی. واٹر اینڈ سینیٹیشن ایجنسی بنانے کے بعد واٹر سپلائی سیوریج اور ڈیولپمنٹ ورک ایجنسی کا پاس ہوگا. صوبائی وزیر بلال یاسین کا CBD پنجاب کا دورہ. سینٹرل بزنس ڈسٹرکٹ روٹ 47 اور والٹن روڈ کے ترقیاتی کاموں کا جائزہ لیا. CEO CBD عمران امین نے صوبائی وزیر کو ترقیاتی منصوبوں پر بریفنگ دی. بلال یاسین نے والٹن ریلوے کراسنگ فلائی اوور پر 1 میگا واٹ شمسی توانائی منصوبے کو سراہا. CBD پنجاب کے گرین انرجی اقدامات کو ماڈل قرار دیا. مہنگائی کی ستائیں عوام کو ریلیف نہ مل سکا. سرکاری ریٹ لسٹ میں 3 سبزیاں مزید مہنگی کر دی گئیں. پیاز اور ٹماٹر 5-5 روپے، لیمو 10 روپے مہنگے، لہسن 400، ادرک 420، سبز مرچ 160 روپے کلو میں دستیاب. ٹینڈے 320، میتھی 120، بینگن 80، کریلے 130 میں فروخت ہو رہے ہیں. کیلا درجہ اول 260، درجہ دوم 200 روپے فی درجن، لوکاٹ 350، گرما 120، خربوزہ 120، پپیتا 400 روپے کلو میں فروخت کیا جا رہا ہے. انتظامیہ پولٹری مافیا کے سامنے بے بس. سرکاری ریٹ لسٹ میں آج بھی برائلر گوشت کی قیمت کا تعین نہ کیا جا سکا. مارکیٹ میں مرغے گوشت 550 روپے کلو تک بیچا جا رہا ہے. صافی گوشت 630 روپے تک فروخت کیا جا رہا ہے. 2 روپے اضافے سے انڈوں کی فی درجن قیمت 335 روپے ہو گئی. مارکیٹ میں انڈوں کی پیٹی 6930 روپے میں بیچی جا رہی ہے. فوڈ سیفٹی ٹیموں کا مختلف علاقوں میں آپریشن. 5 من تیار جعلی محلول ممنوعہ رنگ اور کیمیکلز تلف. قوانین کی خلاف ورزی پر یونٹ کے خلاف مقدمہ درج. 1 لاکھ جرمانہ عائد. فلنگ مشین، گیس سلنڈر، کمپریسر، لیبر، خالی بولتیں اور ڈھکن ضبط. DG عاصم جاوید کا کہنا تھا یونٹس میں صفائی کے ناقص انتظامات. قوانین کی سنگین خلاف ورزیاں پائی گئیں. لاہور ہائی کورٹ نے 28 ججز کو مختلف اضلاع کا انسپیکشن جج تعینات کر دیا. چیف جسٹس مثالیہ نیلم لاہور سمیت تمام اضلاع کے انسپیکشن جج ہوں گی. جسٹس عابد عزیز شیخ راولپنڈی، جسٹس صداقت علی خان سرگودا، جسٹس شہباز رضوی گجرانوالہ، جسٹس فیصل زمان ملتان کے انسپیکشن جج ہوں گے. جسٹس فاروق حیدر قصور اور جہلم، جسٹس وحید خان حافظ آباد اور ننکانہ صاحب کے انسپیکشن جج مقرر. جسٹس احمد ندیم، ارشد بکھر، میاں والی، DG خان اور مظفر گڑھ کے انسپیکشن جج ہوں گے. لاہور ہائی کورٹ نے ججز اور انتظامی معاملات کے حوالے سے 34 مختلف کمیٹیاں تشکیل دے دی. چیف جسٹس مثالیہ نیلم سپریم کورٹ کے وکلاء کے فٹنس سرٹیفکیٹ اور انرولمنٹ کمیٹی کی سربراہی کریں گی. کمیٹی کے دیگر ارکان میں جسٹس عابد عزیز شیخ اور جسٹس صداقت علی خان ہوں گے. جسٹس فاروق حیدر اور جسٹس محمد وحید خان جج میڈیکل الاؤنس کمیٹی میں شامل ہوں گے. جسٹس فیصل زمان خان ہائی کورٹ اور ڈسٹرکٹ ججز میں محکمہ امتحانات کی کمیٹی کی سربراہی کریں گے. بار اینڈ بینچ کوآرڈینیشن کمیٹی کی سربراہی جسٹس صداقت علی خان کریں گے. عدالتوں میں مبینہ کورٹ فیس کی جعلی ٹکٹیں لگانے کا انکشاف. سیشن جج لاہور کا فوری جعلسازوں کو روکنے کے لیے ڈپٹی کمشنر کو مراسلہ ارسال. سیشن کورٹ، سول کورٹ میں سرکاری کاؤنٹرز بنایا جائے. کاؤنٹر کے ذریعے کیسز میں لگنے والی ٹکٹیں ملیں گی. متعلقہ ڈیٹا آپریٹرز کو تمام ججز نے تصدیق کے لیے مقرر کر دیا.
لاہور ہائی کورٹ میں ٹارچر اینڈ کسٹوڈیل ڈیتھ ایکٹ پر عمل درآمد کی درخواست سماعت کے مقرر. جسٹس طارق سلیم شیخ 28 اپریل کو درخواست پر سماعت کریں گے. ایڈوکیٹ جنرل پنجاب امجد پرویز، عدالتی معاون قرۃ اللہ افضل اور پروسیکیوٹر جنرل پنجاب سید فرحات علی دلائل دیں گے. ٹارچر اینڈ کسٹوڈیل ڈیتھ ایکٹ 2022 پر عمل درآمد نہیں ہو رہا، درخواست کا موقف. ثانیہ ماڈل ٹاؤن پاکستان عوامی تحریک کیس کی سماعت. کیس ATC کورٹ نمبر 3 سے کورٹ نمبر 2 میں منتقل کر دیا گیا. عدالت نے مزید سماعت 10 مئی تک ملتوی کر دی. انسداد دہشت گردی عدالت کے جج عرفان حیدر نے سماعت کی. عدالت نے آئندہ سماعت پر پاکستان عوامی تحریک کے گواہان کو طلب کر لیا. اچھی کارکردگی دکھانے والے ماتحت عدلیہ کے ججز میں سرٹیفکیٹ تقسیم. سیشن جج لاہور نسیم احمد ورک نے ماتحت عدالتوں کے ججز میں سرٹیفکیٹ تقسیم کیے. ایڈیشنل سیشن جج شکیب عمران قمر کو بروقت کیسز کے فیصلوں پر سرٹیفکیٹ سے نوازا گیا. اعلیٰ کارکردگی کے حامل جج میں تعریفی اسناد تقسیم کی گئیں. لاہور میں فرانسیسی جنرل ایلاٹ کے مقبرے پر تقریب. فرانس کے اعزازی قونصل جنرل سمیت تمام متعدد شخصیات کی شرکت. تقریب کا انعقاد مقبرے کی تعزین و آرائش کے سلسلے میں کیا گیا. جنرل ایلاٹ نے طویل عرصے تک مہاراجہ رنجیت سنگھ کی فوج میں خدمات سر انجام دی. سیکریٹری بلدیات کا زیر تعمیر ماڈل مویشی منڈی شاہپورہ نکانجرا کا دورہ. کنٹریکٹرز کی جانب سے ماڈل مویشی منڈی بارے بریفنگ. شکیل احمد میاں کا کہنا ہے ماڈل مویشی منڈی میں جانوروں کے لیے بہترین سہولیات فراہم ہوں گی. جانوروں کی سہولت کے لیے لوڈنگ اینڈ ان لوڈنگ بینرز بنائے جا رہے ہیں. بارشی پانی کی نکاسی کے لیے زیر زمین واٹر ٹینک بنائے جا رہے ہیں. ڈپٹی کمشنر کا بیتیا روڈ ڈیرہ چہل سمیت دیگر علاقوں کا دورہ. سید موسی رضا نے صفائی انسداد تجاوزات آپریشنز کا جائزہ لیا. اسسٹنٹ کمشنر صدر سعدیہ ڈوگو نے انتظامی امور پر بریفنگ دی. DC کا صفائی اور تجاوزات کے خلاف مہم کی سست رفتاری پر اظہار ناراضگی. غیر قانونی تعمیرات اور تجاوزات کو فوری مسمار کرنے کی ہدایت. ضلع انتظامیہ کا تجاوزات مافیا کے خلاف آپریشن کلین اپ جاری. 8 بڑے علاقوں سے 601 عارضی تجاوزات اور 57 مستقل تجاوزات مسمار. 24 ٹرک سامان ضبط. رہائشی علاقوں سے 14 مویشی بھی پکڑے گئے. 4 مقدمہ درج. ڈپٹی کمشنر سید موسی رضا بولے تجاوزات کے خلاف مہم سے شہر کی خوبصورتی میں اضافہ ہوا. لاہور کو تجاوزات سے پاک شہر بنائیں گے. پنجاب پولیس میں بڑے پیمانے پر ریکارڈ پرچار. 59 DSPs کے تقرر و تبادلے کر دیے گئے. محمد وارث DSP باغبان پورہ اور مامون علی DSP آپریشن نولکھا تعینات. DSP آپریشن عامر ملک کو IG آفس رپورٹ کرنے کے احکامات جاری. اسرار حسین DSP VIP سیکیورٹی اسپیشل برانچ لاہور تعینات. آصف علی گیلانی ڈسٹرکٹ آفیسر کینٹ اسپیشل برانچ لاہور تعینات. سبقت اللہ کو ڈسٹرکٹ آفیسر اسپیشل برانچ سٹی لاہور لگا دیا گیا.